बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, दरियाओं की सूरत हाल मैं आपको बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट वीलॉग होगा वो लाइव होगा और उसमें हम 6 घंटे तक आपके साथ मौजूद रहेंगे। मेरे साथ हमारे बहुत सारे साथी हैं पाकिस्तान के मीडिया के। ये वो तमाम लोग हैं जिन्होंने रियासत के सामने घुटने टेकने से इनकार किया। ये वो तमाम लोग हैं जो अपनी पूरी ताकत के साथ खड़े रहे। इनमें हमारे साथ समीना पाशा साहिबा मौजूद होंगी, खातून है, मैंने सबसे पहले उनका नाम लिया। और यह मकबूल जान साहब, हारून रशीद साहब, हमारे साथ समी इब्राहिम साहब होंगे, साबिर शाकिर साहब होंगे, उमर दराज गोंदल साहब होंगे, हमारे साथ सभी कादमी साहब होंगे और मेरे बड़े प्यारे दोस्त मेरा भाई सिद्दीक जान मेरे साथ मौजूद होंगे। और बहुत सारे हमारे दोस्त हैं मीडिया के जो हमें ज्वाइन करेंगे। हम एक टेलीथॉन करने के लिए जा रहे हैं और ये लाइव टेलीथॉन होगी। जो दरियाई इलाके हैं जहां पे सैलाब आया वहां से सारी सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है, हमें क्या करना पड़ेगा, किस तरीके से पाकिस्तान को इस आफत से बचाया जा सकता है। देखें, ये बहुत बड़ी आफत है, ये कोई छोटी मुसीबत नहीं है। इंडिया के अंदर बहुत नुकसान हुआ है, पाकिस्तान के अंदर भी बहुत नुकसान हुआ है। मैं अभी आपके सामने चीज़ें रखूंगा, लेकिन पाकिस्तान टाइम के मुताबिक रात 8 बजे से ऑनवर्ड हम एक टेलीथॉन करने जा रहे हैं जिसमें हम सारे पाकिस्तानी अपने अपने तौर पे सैलाब मुतासरीन की मदद करेंगे। हम सारे मिलकर फंड रेजिंग करेंगे और फिर उस फंड को सैलाब मुतासरीन के लिए हम खर्च करेंगे। हमने एक चीज़ का तहैया किया सब लोगों ने मिलकर कि हमने किसान को वापस खड़ा करना है, खासतौर पर छोटे किसान को जिसकी फसल तबाह हो गई, जिसका खेत तबाह हो गया। हम उसे कैसे सहारा दे सकते हैं, नए बीज के साथ, खाद के साथ, उसकी फसल के अंदर हल चलाकर, और बहुत सारे मल्टीपल तरीके हैं वो भी हमने करने हैं। लेकिन पहले जो है वो रेस्क्यू का काम है, रिलीफ का काम है, उसके अंदर हम जो कर पाएंगे पहले वो करेंगे। और ये सारी चीज़ें ग्राउंड पे अभी भी बहुत सारे लोग कर रहे हैं। हम खुद ग्राउंड के ऊपर हमारी टीमें ये काम कर रही हैं और आने वाले दिनों में हम बड़ी तेज़ी से ये काम करेंगे। और इसके लिए ये एक टेलीथॉन जो आज शुरू हो जाएगी रात 8 बजे पाकिस्तान टाइम के मुताबिक, और ये हम तकरीबन 5 घंटे इसको 5 से 6 घंटे में इसको जारी रखेंगे। और ये सारे लोगों के मैंने नाम लिए, ये लोग हमारे साथ इसमें मौजूद होंगे। सूरत हाल क्या है नाज़रीन, पंजनद में 5 घंटों में 1 लाख से क्यूसिक से ज्यादा का पानी जो है उसमें इजाफा हो गया है। 6 लाख क्यूसिक से ऊपर का रेला इस वक्त पंजनद से गुजर रहा है। हेड गंदा सिंह में पानी में लगातार इजाफे का रुझान हो रहा है। हालांकि इंडिया में बारिशें रुकी, इसके बावजूद जो पानी का फ्लो है, जो पीछे से पानी आता चला जा रहा है, वो रुक नहीं रहा। और अभी इतला आई है कि इंडिया में मजीद बारिशें आने वाले दिनों में शुरू हो जाएंगी, जबकि पाकिस्तान में अगले 2 से 3 दिन में बहुत तेज बारिशों की और तूफानी बारिशों की पेशन गोई है। बेशतर अजला के अंदर ये बारिशें हो सकती हैं, ये 9 सितंबर 10 सितंबर इन दिनों के अंदर। तो सूरत हाल अभी गंभीर है और हमें किसी बड़े चैलेंज का खुदा न खास्ता सामना करना पड़ सकता है। लेकिन जो अब तक की है डिटेल वो मैंने आपके सामने रखी। मुल्तान में इमरजेंसी नाफिज हो गई है। वहाँ पे जलालपुर पीर वाला का जो मुख्तलिफ बंद थे, जो ब्लॉकेज लगे हुए थे पानी के आगे, वो टूट गए हैं। और उसके बाद दर्जनों देहात और दर्जनों बस्तियाँ ज़ेरे आब आ गई है। ये पीर महल का इलाका पूरा का पूरा डूबा हुआ है। मुल्तान की सराउंडिंग में जो एरियल व्यू लिया है मीडिया के लोगों ने, उससे पता चलता है कि सारे के सारे इलाके डूब गए हैं और वहां पे इमरजेंसी नाफिज की गई है। पंजाब हुकूमत ने भी ये कहा है कि इस तरफ जाने से गुरेज करें लोग और इंतजामिया की बात माने। मसाजिद के अंदर ऐलान करवाए गए हैं, क्योंकि इससे पहले किसी को आइडिया नहीं था कि ये एरिया डूब जाएगा, लेकिन पानी इतनी शिद्दत से आ रहा है कि वो कंट्रोल नहीं किया जा सका। इंडिया में भी इसी तरह हुआ है, वहां बहुत बड़ी तबाही हुई है। और सतलुज में इंडिया ने फिर पानी छोड़ा, उन्होंने उसकी बाकायदा वार्निंग जारी की। वो वक्तन फवक्तन वार्निंग दे रहे हैं, पानी छोड़ रहे हैं, जबकि इंडिया के अपने अंदर एक बहुत बड़ी तबाही आई है। यानी जितना जानी नुकसान पाकिस्तान में हुआ, इससे ज्यादा जानी नुकसान इंडिया में हुआ है। जितना मवेशियों का नुकसान पाकिस्तान में हुआ, इससे ज्यादा मवेशी हमने इंडिया में बहते हुए देखे हैं। बल्कि बहुत सारे मवेशियों की लाशें उनकी बहती हुई पाकिस्तान आ गई हैं। बल्कि उनकी कुछ डेड बॉडीज के बारे में खबरें चल रही थी कि इंडिया के साथ दरिया में वहां से कुछ डेड बॉडीज पाकिस्तान भी पहुंची हैं, इंसानों की भी। एहसन इकबाल साहब जो हमेशा बड़ी लंबी प्लानिंग करते हैं, लंबी बात करते हैं, तो एहसन इकबाल साहब ने बताया और ये इस बात का एतराफ़ किया कि सैलाब ने हमें 30 साल पीछे धकेल दिया है। ये एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं। अब मुझे ऐसा लगता है कि ये वो कह रहे हैं हमारी 30 साल की जो मेहनत है वो सैलाब बहाकर ले गया है। सैलाब से सड़कें, रस्ते, पुल और देहात सारे हमारे तबाह हो गए हैं, ये एहसन इकबाल साहब ने कहा। फिर एक और जगह पे एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि ये भारत ने हमसे बदला लिया अपनी शिकस्त का। देखें, भारत के अंदर जो तबाही हुई है वो पाकिस्तान से ज़्यादा हुई है। उनका किसान पाकिस्तान से ज़्यादा मुतासर भी हुआ है, उनके देहात, उनकी फसलें भी तबाह हुई हैं,
उनके मवेशियों का नुकसान बहुत बड़ा है, जानी नुकसान भी भारत में बहुत बड़ा हुआ है। तो उनका नुकसान हुआ और हमारा भी नुकसान हुआ। इसको आबी जारहियत नहीं कह सकते, ये बात पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ खुद अपने मुंह से कह चुके हैं। अब इंडिया में डाल के तो आप नहीं बच सकते ना। जो बंदोबस्त आपने करना था, दरियाओं के रास्ते में सोसाइटियां बन गई, उनके रास्ते रोक लिए गए, ये तो होना था। फिर एक कुदरती आफत है, बहुत ज्यादा पानी आया तो डेफिनेटली उसने अपने रास्तों से गुजरना था। जब आप रास्ते ब्लॉक करेंगे तो पानी अपने रास्ते बदलेगा। तबाही तो ज्यादा इंडिया में आई है, पाकिस्तान ने तो ऐसा लगता है खुद तबाही को दावत दी है। हमारी बैड गवर्नेंस की वजह से, नाकिस प्लानिंग की वजह से भी हमें मार पड़ी है। तो नाजरीन, इस वक्त यानी इंडिया में तो बारिशें उसी वक्त हो रही थी ना, वहां तो सैलाब का उनको आइडिया नहीं, मौका ही नहीं मिला संभलने का। लेकिन हमें तो पहले से हम आगाह हो गए थे कि इतने दिनों के बाद आ रहा है। इसके बावजूद हम अपने मवेशियों को, अपने लोगों को, अपने नुकसानात को कम करने में हम कामयाब नहीं हुए। ये एक एहसन इकबाल साहब का एतराफ है बैड गवर्नेंस का। यानी अब वो सैलाब के खाते डालेंगे अपनी सारी नाकामियों को। ये जो आगे आने वाले दिनों में महंगाई आएगी, जो बेरोजगारी आएगी, जो गुर्बत आएगी, जो परेशानी आएगी, एहसन इकबाल साहब ने उसको सैलाब के खाते में डाल दिया। बांग्लादेश में बहुत सैलाब आते हैं, उन्होंने कभी ऐसा नहीं कहा कि हम 30-40 साल पीछे चले गए। वो दोबारा खड़े होते हैं, फिर से अपने आप को बनाते हैं और 2 साल के बाद पता भी नहीं चलता कि वहां कोई मुसीबत आई थी। अब इंडिया में पाकिस्तान से तकरीबन आप एक जैसा कर ले चले, जैसा सैलाब पाकिस्तान में आया वैसा ही इंडिया में भी आया। लेकिन इंडिया में किसी ने नहीं कहा कि वो 30 साल पीछे चले गए। आप 1-1.5 साल के बाद, 2 साल के बाद देखिएगा इंडिया में सारी चीजें नॉर्मलाइज हो जाएगी। लेकिन पाकिस्तान में क्योंकि हुकूमत अवाम के ऊपर ही छोड़ देती है, वो मुतासरीन के ऊपर ही छोड़ देती है कि अपनी कमर खुद ही सीधी करो, अपना इलाका खुद ही ठीक करो, अपने मामलात को खुद बेहतर करो, लिहाजा यहां पे फिर चीजें जल्दी ठीक नहीं होती। तो इस तरह के बहाने बनाए जाते हैं, जनाब सैलाब की वजह से हम तबाह हुए, वरना हम तो बहुत कोई स्विट्जरलैंड बनने जा रहे थे। अब ये चीनी का, गंदम का और चावल का जो हालिया बहरान है, ये याद रखिएगा सैलाब से पहले का है। ये जो गंदम वाला इन्होंने पाकिस्तानियों को चूना लगाया और किसान को खास तौर पे, ये सैलाब से पहले का है। ये चीनी वाला स्कैंडल सैलाब से पहले का है। और ये जो हालिया बहरान पैदा हो गया हमारे सरों के ऊपर, ये चावल का भी, ये इनकी वजह से है और इनकी मेहरबानी की वजह से है। लिहाजा एहसन इकबाल साहब ये कह रहे हैं कि 30 साल पीछे हमें धकेल दिया, ये एक बिला वजह कहानी है। अगर हुकूमत अपना पूरी तरह से बंदोबस्त करे और अपनी पूरी एफर्ट लगाए और सब्सिडीज फराहम करे और अपनी पूरी तवानाइयाँ यहाँ पे खर्च करे, तो कोई वजह नहीं है कि पाकिस्तानी बहुत मेहनती हैं, जल्दी इसमें से निकल जाएंगे। आप देखिएगा भारत इससे कैसे निकलेगा, आप देखिएगा बाकी मुल्क जहां पे सैलाब आता है वो इसमें से कैसे निकलता है, बांग्लादेश में आता है वो भी इसमें से निकल जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान ने इसको भी एक, ऐसा लगता है इस हुकूमत ने एक अपॉर्चुनिटी के तौर पे लिया है। नादरीन, एक और मेरे पास यहां पे एक खबर है, अकबर बाजुआ साहब ने खबर दी है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, एक वीडियो है, उसमें नजर आ रहा है कि कुछ पाकिस्तानी किसान खड़े, देहाती लोग खड़े, एक पीछे जो है वो पानी की बेड़ी एक खड़ी हुई है, पानी के ऊपर एक कश्ती चलती है ना, एक बेड़ी भी चलती है। वो सज्जाद अली के गाने में शायद आपने सुना होगा, जो लोग नहीं जानते कि बेड़ियां, तो ये बेड़ी जो होती है ये पानी के ऊपर चलती है और इसको एक लंबे डंडे के साथ चलाते हैं जमीन में, उसका वो दरिया के नीचे जाके वो लगता है 30-30, 25-25 फुट लंबा एक डंडा होता है, उसके जरिए से इसको ले जाते हैं। बाद औकात कोई चप्पू से भी चला लेते हैं छोटी बेड़ी को, लेकिन ये डंडे के साथ चलती है ज्यादातर। और इसके अंदर ट्रैक्टर ट्रालियां भी ले जाते हैं, जानवर भी ले जाते हैं, इसमें बहुत वजन आप डाल सकते हैं बेड़ी के अंदर। ये हमारे दरियाओं पे बहुत हैं यहाँ पंजाब में। तो एक बेड़ी पीछे खड़ी है और उसमें वो किसान उतर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि जनाब हम इंडिया वाली साइड पे गए थे, वहां से हम चारा काट के लाए। तो वो जो पूछने वाला है वो पूछता है कि इंडिया से चारा काट के लाए? उन्होंने कहा जी बिल्कुल हम वहां से लेकर आए। उन्होंने आपको मना नहीं किया? वो कहता है जी उन्होंने मना नहीं किया। उन्होंने कहा देखिए अगर आपके जानवर इससे जिंदा बच सकते हैं तो आप काट कर ले जाएं, हमारे ये कंडों पे, किनारों पे जो चारा जितना लगा हुआ है ये आप ले जाएं काट के और जाके अपने जानवरों को आप दें। वो कहता है उन्होंने मना नहीं किया हमें, बल्कि वो बहुत अच्छे हैं, उन्होंने हमें अलाउ कर दिया कि एक मुसीबत आई हुई है, एक परेशानी है, अगर ये पाकिस्तानी है तो क्या हुआ, जानवर इनके मर रहे हैं। उन्होंने कहा जी हमें हुकूमत की तरफ से कोई इमदाद नहीं पहुंची, हमें पाकिस्तान वाली साइड से कोई चीज़ नहीं मिली, हम इंडिया वाली साइड पे जाते हैं, चारा काटते हैं। उसने पूछा बीएसएफ आपको मना नहीं करती? तो उन्होंने कहा जी वो हमारी मजबूरी समझते हैं। वो कहते हैं अगर आपका इससे गुजारा होता है तो आप काट कर ले जाओ। तो हम जाते हैं और जाकर काट कर ले आते हैं। ये एक बड़ा अच्छा जेस्चर है। और देखें दोनों तरफ बॉर्डर के एक ही तरह के लोग रहते हैं। अच्छी बात यह है कि इंसानियत के नाते एक दूसरे के जानवर बचाना, एक दूसरे की इंसानों की जानें बचाना, ये बहुत ज़रूरी है।
اور یہ کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ دونوں طرف کے لوگوں نے ایک دوسرے کی جان بھی بچائی کسی آفت کی صورت میں. تو یہ کسانوں نے جب یہ دکھایا تو وہ ویڈیو بڑی زبردست ویڈیو ہے کہ اگر امن ہو اور پیار محبت سے رہیں ہمسائے اور شرارت نہ کریں اور جو بڑے مسائل ہیں ان کو حل کریں تو بڑا پوٹینشیل ہے اس خطے کے اندر آگے بڑھنے کا. ناظرین ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ ریسکیو اس وقت سب سے مین ادارہ ہے جو دکھائی دے رہا ہے. اگر ریسکیو کو ٹک ٹاکس کے لیے استعمال نہ کیا جائے تو میں نے پہلے بھی کہا کہ اگر کسی نے سب سے زیادہ سرگرمیوں میں حصہ لیا لوگوں کو بچانے کی وہ ریسکیو ہے اداروں میں سے. پاکستان کے جتنے ادارے ہیں سارے اداروں کو آپ ایک طرف کریں اور ریسکیو اکیلا جو ہے اس نے بہت کام کیا ہے. یہ ادارہ پرویز علیہ صاحب نے بنایا تھا لیکن شہباز شریف صاحب نے ریسکیو کے ادارے سے بدلہ لیا. دو اداروں سے پرویز علیہ صاحب نے ٹریفک وارڈن بنائے تھے اور ایک ریسکیو 1122 بنائی تھی. ان دونوں سے شہباز شریف نے بدلہ لیا. وارڈنز کی تو کئی سالوں تک انہوں نے تنخواہیں نہیں بڑھائی, انہیں بہت تنگ کیا. وہ بیچارے احتجاج کرتے تھے, روتے پٹتے تھے کہ جناب پرویز علیہ کا اس کے اوپر چھاپ ہے لہذا ہم نے اس کو چلنے نہیں دینا. دوسرا جو آپ کا یہ تھا ریسکیو 1122, شہباز شریف صاحب نے اس کی وہ حالت کر دی کہ یہاں پہ میرے پاس یہ خبر ہے, یہ دیکھیں, یہ اس خبر کے اندر باقاعدہ یہ اشتہارات چھپے ہوئے ہیں اور یہ اشتہارات اخبار کے اندر چھپے ہوئے اور لکھا ہوا ہے آپ کا مالی تعاون زندگی بچانے میں معاون, ڈونیٹ ٹو ریسکیو 1122 ٹو سیو لائفز. یعنی ریسکیو 1122 کو آپ ڈونیشنز اپنی دیں, یعنی چندے پہ چلنے والا ادارہ اس کو بنا کر رکھ دیا. نیشنل بینک آف پاکستان کا PCSIR برانچ لاہور میں FC کالج کے ساتھ جو ہے, یہاں میں پڑھتا تھا, ادھر ہم کھانا کھانے جاتے تھے, تو انہوں نے کہا جی ایمرجنسی سروس فنڈ کے اکاؤنٹ نمبر, آگے اکاؤنٹ نمبر لکھا ہوا ہے, اس کے اندر پیسے جمع کروا دیں. تو شہباز شریف کے دور میں اسی ریسکیو 1122 کو چندے سے بھی چلایا گیا اور پھر جب پاکستان تحریک انصاف کا دور آیا تو انہوں نے ہر ضلع تک اس کو پھیلایا. پرویز علیہ واپس آ گئے نا, اسپیکر بن گئے پنجاب اسمبلی کے, عثمان بزدار وزیر اعلیٰ بن گئے. تو کیونکہ پرویز علیہ کا ایک پروجیکٹ تھا بڑے عرصے تک یتیم رہا تو انہوں نے آ کر کہا جی پھیلاؤ اس کو دوبارہ. آج وہی ریسکیو 1122 ہے جو پرویز علیہ صاحب کے دور میں اور عثمان بزدار کے دور میں تمام ضلعوں تک پھیلایا گیا. آج وہ ریسکیو 1122 کام آ رہا ہے. اگر مریم نواز صاحبہ اپنے ٹک ٹاک روک دیں, یہ جو تھوڑی دیر کے بعد جا کے ریسکیو والوں کو سب کو اکٹھا کر لیتی ہیں اور اس کے بعد وہاں ٹک ٹاکس بنتے ہیں, اگر یہ چیزیں روک دی جائیں تو مجھے امید ہے کہ یہ لوگ مزید کام کر سکیں گے, ان کے اوپر سے دباؤ ہٹ جائے گا. پھر ایک اور خبر ہے کہ ماحولیات کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے لاہور میں ناظرین ہم نے بہت دفعہ احتجاج کیا, بہت دفعہ ریکویسٹ کی, لیکن شریف خاندان مانتا ہی نہیں تھا. انہوں نے لاہور میں اندھا دھند کٹائیاں کی ہیں درختوں کی. مثال کے طور پہ یہ اگر ڈان کی رپورٹ آپ دیکھیں تو شہباز شریف کے وزارت اعلیٰ کے دور میں لاہور میں خربوں مالیت کے میگا پروجیکٹس کے لیے ہزاروں درخت کاٹ دیے گئے, اور یہ وہ درخت تھے جس کی عمر 50 سال 70 سال, اتنے پرانے اور بڑے درخت, وہ درخت جو بڑے گھنے درخت تھے, بہت بڑے درخت تھے. ایک جو درخت ہے نا بڑا درخت, وہ کوئی 36 بچوں کو, ننھے بچوں کو آکسیجن فراہم کرتا ہے, اتنا ضروری ہے. تو انہوں نے جناب وہاں پہ بہت بڑی مقدار میں درخت کاٹ دیے. 5000 درخت انہوں نے لگ بھگ اپنی سڑکیں چوڑی کرنے کے چکر میں, اپنے چھوٹے موٹے پروجیکٹ کرنے کے چکر میں انہوں نے کاٹ دیے. بڑا احتجاج بھی ہوا لاہور میں, انہوں نے دبا لیا احتجاج پولیس کے ذریعے سے. پھر انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہم بہت درخت لگائیں گے. ہم نے دیکھا لاہور میں کوئی شجر کاری ہوئی نہیں, کوئی درخت لگے ہی نہیں, انہوں نے کوئی کام کیا ہی نہیں. اور اب آپ ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات دیکھ رہے ہیں. لاہور میں جب اسموگ آتی ہے سردیوں میں آپ وہاں نہیں رہ سکتے, برسات میں عجیب و غریب طریقے سے بارشیں ہوتی ہیں بے موسمی, آپ گزارا کر نہیں سکتے. گرمیوں کے اندر اتنی شدید گرمی ہیٹ ویو آتی ہے کہ آپ اس کا بھی گزارا نہیں کر سکتے. تو لاہور میں رہنے کے لیے موسم بھی چند مہینے ہی رہ گیا ہے. یعنی ابھی میں اسموک کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ جو شخص لاہور کے اندر پورا سال گزار لیتا ہے, اور جو اسموک کے مہینے ہیں جب یہ ہوا میں اسموگ آ جاتی ہے کاربن, تو آپ جب وہاں پہ رہتے ہیں کچھ عرصہ تو آپ کی زندگی کے چند سال کم ہو جاتے ہیں. یہ میں نے باقاعدہ ریسرچ پڑھی کہ لاہور کا جو AQI ہے, ایئر کوالٹی انڈیکس, وہ سردیوں میں اتنا خراب ہو جاتا ہے کہ وہاں پہ رہنے والے آدمی کی زندگی کم ہو جاتی ہے. یہ ناظرین حالات ہیں. اب آ جائیں ناظرین کچھ پولیٹیکل خبروں کی طرف. عمران خان صاحب نے کچھ فیصلے کیے ہیں اور ان میں 3 بڑے فیصلے ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ آج عمران خان صاحب کہاں کھڑے. پہلا فیصلہ ان کا یہ ہے کہ لاہور میں ملٹری کورٹ سے جو سزا پانے والے میاں اکرم عثمان صاحب, یہ میاں محمود رشید صاحب کے داماد بھی ہیں اور بڑے اچھے آدمی ہیں, انہوں نے بڑی قربانی دی ہے. یہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے فسطائیت کے خلاف الیکشن لڑ کے جیتا بھی تھا. تو اکرم عثمان صاحب کو لاہور کا صدر اب بنا دیا گیا ہے.
اس سے پہلے جو ہیں وہ شیخ امتیاز صاحب نے بڑا شاندار کام کیا، بڑے مشکل حالات میں لاہور کے صدر کے طور پہ بڑے سب سے ٹف حالات میں انہوں نے کام کیا۔ اب میاں اکرم عثمان صاحب آئے، ایک بڑا امتحان ہے، لیکن اس سے پتہ چلتا ہے کہ عمران خان صاحب اگریسو موڈ کے اندر ہیں۔ ملٹری کورٹ سے جس کو سزا ہوئی اس کو لا کر بنایا لاہور کا صدر۔ پھر 8 سپتمبر کی جو ہڑتال ہے اس کی انہوں نے مکمل حمایت کی۔ جو بلوچستان میں ہڑتال ہونے جا رہی ہے، جو پورے خیبر پختونخوا میں انہوں نے احتجاج کی کال دی ہے، تو اس کے اوپر بھی ایک عمران خان صاحب نے بڑا سخت موقف لیا کہ ہم پوری حمایت کریں گے، اچکزئی صاحب کی اور جو اختر مینگل صاحب ہے۔ پھر تیسرا انہوں نے عرفان سلیم صاحب کو نامزد کیا سینٹ کی نشست کے لیے، جہاں سے شبلی فراز صاحب کو نائل قرار دیا گیا۔ تو یہ چیزیں بتاتی ہیں عمران خان صاحب اپنے موقف سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی جو خواہش ہے وہ فی الحال پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ اس وقت عمران خان صاحب ناظرین جو گرفتار ہیں وہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر گرفتار ہیں۔ یہ میں ذرا تھوڑا آپ کو بتاؤں کہ وہ اندر کیوں ہیں۔ عمران خان صاحب اس وقت جو جیل کے اندر بند ہیں، انہیں القادر ٹرسٹ کا جو کیس تھا اس میں سزا سنائی گئی ہے، وہ اس کی سزا کاٹ رہے ہیں، اس کے بارے میں جیل میں وہ بند ہیں۔ جو 9 مئی والے مقدمات ہیں ان میں عمران خان صاحب کی بیل ہو چکی ہے، اور یہ جو ابھی کیس چل رہا ہے عدالت کے اندر اس میں بھی وہ گرفتار نہیں ہے، توشہ خانہ 2 والا۔ عمران خان صاحب گرفتار ہیں القادر کیس میں۔ اب اگر القادر کیس لگ جاتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جسے جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب جو چیف جسٹس بنائے گئے ہیں لاہور سے لا کر، وہ لگنے نہیں دے رہے، اور بڑے لمبے عرصے سے انہوں نے اس کیس کو لگنے سے روکا ہوا ہے۔ وکیل یہ کہتے ہیں جیسے ہائی کورٹ میں لگے گا، یہ چند گھنٹوں کا کیس ہے، ہم پہلی دوسری پیشی پہ عمران خان صاحب کو باہر لے آئیں گے۔ عمران خان صاحب اس اکیلے کیس میں باہر ہیں، یونیورسٹی بنانے والے کیس میں۔ اگر یہ کیس لگ جاتا ہے، فرض کریں 1 دن میں 2 دن میں، جیسے ہی یہ کیس لگے گا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس کا فیصلہ آنا پڑے گا۔ اس کا فیصلہ آتے ہی عدالت کی چھٹیاں ختم ہو گئی ہیں، عمران خان صاحب جیل سے رہا ہو کے باہر آ جائیں گے، ہونا تو یہ چاہیے۔ لیکن اب جو توشہ خانہ 2 والا معاملہ ہے اس کی سماعتیں تیز کر دی گئی ہیں، وہاں پہ ذرا رفتار بڑھا دی گئی ہے ٹرائل کی، تاکہ اس میں عمران خان صاحب کو سزا سنا دی جائے اور القادر والی اپیل لگا دی جائے۔ اگر القادر والی اپیل لگا دی جاتی ہے اور توشہ خانہ 2 کے اندر سزا سنا دی جاتی ہے، تو پھر عمران خان صاحب کو اگر القادر میں باہر بھی چھوڑ دیتے ہیں تو توشہ خانہ 2 میں وہ جیل کاٹتے رہیں گے، پھر اس کے اندر بھی 2-3 مہینے گزارنے کا موقع مل جائے گا کہ وہ اپیل کریں گے، اپیل نہیں لگ رہی، تو ان 2-3 مہینوں کے اندر عمران خان صاحب کو اندر رکھنے کے لیے پھر 9 مئی کو استعمال کیا جائے گا کہ کہیں عمران خان صاحب کو فائنلی 9 مئی کی سزا سنا دی جائے۔ تو ابھی تو سسٹم عمران خان صاحب کو اندر رکھنے کے لیے پورا زور لگا رہا ہے، اور عمران خان صاحب کی جان خطرے میں ہے، اس کے بارے میں بھی لوگ بات کرتے رہتے ہیں، بار بار بات کرتے ہیں۔ اور جو شریف خاندان ہے انہوں نے ایکسٹینشن کا جو ایک فیصلہ کیا ہے اس کے لیے ان کی جانب سے کچھ شرائط ہیں، کچھ دوسری جانب سے بھی باتیں ہیں، اور وہ باتیں مارکیٹ میں آ گئی ہیں، اور جو رہ گئی ہیں وہ بھی آ جائیں گی آنے والے دنوں میں۔ ایسی چیزیں کوئی چھپی نہیں رہتی۔ عالیہ حمزہ صاحبہ نے ایک فیصلہ کیا ہے منگل والے دن کے حوالے سے، اور ان کا فیصلہ یہ ہے، عالیہ حمزہ صاحبہ نے کہا کہ اراکین صوبائی اسمبلی جتنے بھی ہیں پنجاب کے، اور جو ویسٹ پنجاب کے تمام ٹکٹ ہولڈر، یہ جو مغربی پنجاب یا جس کو آپ کہتے ہیں اڈیالہ کے آس پاس والے جتنے اضلاع ہیں، ان کے سارے ٹکٹ ہولڈرز، سٹیک ہولڈرز، تنظیمی عہدے داران، یونین کونسل لیول تک کے عہدے داران اور وکلا، وہ سارے 9 سپتمبر بروز منگل دوپہر 1 بجے اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے بلوا لیے ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ نے۔ اور یہ زعیم لغاری صاحب نے یہ خبر بریک کی ہے، انہوں نے بتایا جی کہ یہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے کیا کہ ان ساروں کو بلایا جائے اور بلا کر وہاں پہ احتجاج کیا جائے عدالت کے باہر، یا جو پریشر ڈیولپ کرنا ہے وہ کیا جائے۔ اب اگر توشہ خانہ والا کیس آج چلتا ہے تو وہاں کیا صورتحال بنتی ہے اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن عمران خان صاحب کے وکلا کا یہ ماننا ہے کہ اس سے پہلے کہ عمران خان صاحب باہر آئیں جیل سے، کوشش کی جائے گی کہ انہیں توشہ خانہ میں سزا دے دی جائے، تاکہ اگر دوسرے کیس میں باہر آتے ہیں القادر والے میں تو توشہ خانہ والے میں انہیں اندر رکھا جا سکے، اور پھر توشہ خانہ والے کیس میں اندر رکھتے ہوئے 9 مئی والے کیسز میں کوئی راہ ہموار کی جائے اور میکسیمم ٹائم عمران خان صاحب کا جیل میں گزارنے کا بندوبست کیا جائے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔